बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। मेरे प्यारे अजीजों, वक्त बहुत कम है और काम ज़्यादा है, तो उन कामों को पूरा करने के लिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने कोई ऐसी नमाज, कोई ऐसी दुआ, क्या ऐसी सूरत बनाई है, बिल्कुल बनाई है वक्तों में बरकत के लिए। मेरे प्यारे अजीजों, पहले आप मुशाहिदा सुन ले मेरा। मैंने अपनी जिंदगी में ये एक्सपीरियंस किया, ये मुझे इसका एक्सपीरियंस है, ताकि जो आपको बता रही हूँ इसका मुशाहिदा मैं आपको किया हुआ काम जो मैंने अमल किया। अगर आपकी जिंदगी में बहुत से काम ही काम है, आप बिजनेसमैन हैं, आप दुकान वाले हैं, आप कोई स्कूल चलाते हैं, कोई मदरसा चलाते हैं, शायद आपको मालूम भी हो, क्योंकि इल्म दुनिया में काफी आ चुका है लेकिन अमल नहीं है। इल्म इस कदर है कि घर घर मौलवी, आलिम, घर घर मास्टर और डॉक्टर बहुत से बन चुके हैं, लेकिन अल्लाह रसूल फरमाते हैं इल्म से बड़ा अमल है। अगर इल्म थोड़ा हो और उस पर अमल हो जाए तो वो कामयाब इल्म है। लेकिन आपके पास डिग्री है, आप मुफ्ती हैं, आमिल हैं, आलिम हैं, लेकिन आपके पास अमल नहीं है, तो वो काबिल कबूल नहीं है। अमल, सारा दारो मदार अमल पर है। तो अमल है तो इल्म है, इल्म है तो अमल भी होना चाहिए। इसी क्यों बातों को मद्देनजर रखते हुए मेरा एक मुशाहिदा है जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, ताकि मेरे भाइयों को भी और मेरी बहनों को भी इस टाइम में बरकत हो। उस टाइम को बरकत हासिल करने के लिए हमें 5 नमाजें तो पढ़नी है, लेकिन उस नमाजों के लिए हमें 2 रकात निफिल नमाज पहले पढ़नी है। 5 टाइम पढ़ते हैं आप, लेकिन 2 रकात निफिल नमाज पढ़ते हैं, सूरतें हैं जो पढ़ी जाएंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको अपना मुशाहिदा बताऊं जो मैंने किया, मुझे इसका एक्सपीरियंस है। मेरी जिंदगी में बहुत से काम थे, क्योंकि मेरी बहन, एक सिस्टर मेरी बीमार रहती थी 12 महीने, मुझे मदरसा भी जाना होता था, मैं सब में बड़ी थी और मुझे खाना भी पकाना था। भाई काम पे जाते थे, मेरे अब्बा भी, मेरे भाई भी, तो उनके लिए रोटी भी तैयार करनी थी, स्कूल भी जाना, मदरसे भी जाना, उधर से भागते भागते आना, और मौलबत की फिर पढ़ाई। किस कदर उसमें जब ऊला का कोर्स पढ़ा जाता है, जो पहला है ऊला, जो पहला जैसे कि बच्चे LKG UKG पढ़ते, इस तरीके से ही ऊला का कोर्स मौलबत में पहले श्रेणी है, अव्वल कायदा है, अव्वल कोर्स है। तो उसमें बहुत बच्चों पर मेहनत करनी पड़ती है, बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। 12-13 किताबें होती हैं, उन्हें जबानी याद करना होता है, रट्टे तोतों की तरह उन्हें रटना ही पड़ता है। 2-3 कोर्स सानिया का और ऊला एदादिया रटना पड़ता है। ये 3 कोर्स मौलबत पढ़ने वालों को बहुत जबानी पढ़ना पड़ता। तो उस वक्त हमारे पास वक्त कम था, काम ज्यादा था, और बहन बीमार भी रहती थी, ऊपर से बहुत से काम थे और वजीफे बहुत पढ़ने थे। मेरे प्यारे अजीजों, ये मत सोचना कि मैं अपनी तारीफ कर रही हूँ, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ इसलिए। देखो, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई चीज दिखावे के लिए बताई जाए या कोई चीज ऐसे बताई जाए अपने दिखावे के लिए तो गलत है, लेकिन किसी को करके दिखाना या कोई चीज इस तरीके से नियत हो कि हमें करके इसके सामने दिखाएंगे तो इस नमाज पढ़ने से मेरी इस पे असर पड़ेगा, मुझे देखकर ये भी पढ़ लेगा। एक नमाज तो हम पढ़ते हैं, लेकिन दिखाकर पढ़ रहे हैं तो वो गलत है। लेकिन अगर दिखाने की नियत ये हो कि मैं पढ़ूं, मैं जिक्र करूंगी तो ये भी इस पर असर पड़ेगा, ये भी पड़ेगी, कि यहाँ पे कोई गलत नहीं है, आप कह सकते हैं। तो मेरा कहने का मतलब आप समझ रहे हैं कि मैं आपको क्यों बता रही हूँ अपना मुशाहिदा, कि मुझे बहुत सा काम था, स्कूल की पढ़ाई, मदरसे की पढ़ाई, ऊपर से अपने बहन भाइयों का काम, सब में बड़ी हम ही थे, खाना भी बनाना, अम्मी भी कमजोर बीमार, ऊपर से मैं वजीफे बहुत पढ़ती थी। मेरे भाइयों, अल्लाह मुझे तौबा है मेरी, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रही, लेकिन 2010 से मैंने वजीफे पढ़े और करीब करीब 2021 में मैंने, जब मेरी बहन का इंतकाल हो गया, उसके बाद मैंने वजीफे करने बंद कर दिए। करीब करीब 2010 और 2021 लगा लें आप कि 10-11 साल मैंने वजीफे रोज डेली, एक हफ्ते का, 15 दिन का, 20 दिन का, और पढ़ाई भी करनी। वजीफे इसलिए करने कि मुझे कुछ हासिल हो जाए, दुआएं करने के लिए, कुछ भी, जब किसी चीज की इंसान से मोहब्बत लगन हो जा
انسان کو کوئی چیز حاصل کرنے کے لیے تو وہ راتوں دن محنت کرتا، تو میں نے بھی ایسے ہی کیا۔ بہرحال مجھے کامیابی تو نہیں ملی، لیکن انشاءاللہ اس زندگی کا ایکسپیرینس ہو گیا، اس کا مشاہدہ ہو گیا کہ کیا چیز کہاں کب پڑھنی چاہیے۔ میں عامل نہیں ہوں، میں طالب علم ہوں، آج بھی مجھے علم کی ضرورت ہے اور میں سیکھ بھی رہی ہوں اور دوسروں کو سکھا بھی رہی ہوں۔ لیکن آپ کے جب میں نے میرے استاد نے مجھے بتایا کہ آپ 2 رکعت نفل نماز پڑھیں، اب آئیے گا میں وہ عمل آپ کو بتانے جا رہی ہوں جو آپ کے وقت میں برکت ہو، آپ کے ٹائم میں برکت ہو، کتنے ہی بزی ہوں آپ، کوئی بزنس کرتے ہو، کھانے کا وقت نہ تو بھاگ دوڑ ہو اور وقت میں برکت نہ ہو، نماز بھی پڑھنی۔ ہاں میرے بھائیو، نماز بھی پڑھتی تھی میں، تہجد کی بھی، 5 نمازوں کے بعد تہجد کی، صلاۃ التسبیح کی، اوابیل کی، بہت سی۔ جب انسان کوئی چیز میں لگ جاتا ہے تو اسے یہ ہوتا کہ میں سب کچھ پالوں، سب کچھ کر دوں، تو وہ میں نے کیا۔ تو میرے پاس وقت کم تھا اور میں کبھی کبھی امی سے ڈانٹ بھی کھا لی، پٹنا بھی، ناراض بھی ہو جاتی ہیں امی، بولتی نہ تھی۔ تو بہت سی باتیں زندگی میں جب پیش آتی ہیں تو کوئی کام کیا جاتا تو سننا تو پڑتا ہی ہے، تو مجھے علم بھی کرنا حاصل۔ تو جب میرے استاد محترم نے مجھے بتایا کہ آپ یہ 2 نفل پڑھیں، اور اس 2 نفل میں کیا پڑھنا ہے، اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو میرے پیارے عزیزو، اگر آپ کو علم میں اور اپنے وقت میں برکت چاہتے ہو تو اس سورت کا مفہوم میں آپ کو بتا دوں، وہ سورہ علم نشرہ اور علم ترا، یہ 2 سورتیں، 2 نفل پڑھیں گے آپ۔ فجر میں پڑھیں گے 2 نفل، ظہر میں پڑھیں گے 2 نفل، عصر میں پڑھیں گے 2 نفل، اور مغرب میں پڑھیں گے 2 نفل، بعد میں پڑھ لیں، یہ پہلے پڑھ لیں، اور عشاء میں بھی 2 نفل۔ ان 2 نفلوں میں 2 رکعتوں میں آپ کو کیا پڑھنا ہے، علم ترا اور سورہ علم نشرہ، علم ترا اور علم نشرہ، یہ دونوں صورتیں پڑھنی ہے۔ پہلی رکعت میں علم ترا، علم نشرہ پڑھنی ہے، پہلی جو رکعت پڑھیں گے آپ 2 رکعت نفل نماز میں، علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، یہ آپ زبانی یاد کر لیں، نیٹ پہ دیکھ لیں، گوگل پہ کر لیں۔ پہلی رکعت میں علم نشرح، دوسری رکعت میں علم ترا۔ جب یہ دونوں صورتیں آپ پڑھیں گے تو آپ کے وقت میں اتنی برکت ہو جائے گی، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت کے مفہوم میں آپ کو عرض کر رہی ہوں، اس کا ترجمہ نہیں بتا رہی، اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم کو فرمایا کہ ہم نے تمہارے درجے بلند کر دیے، تمہارا ذکر اعلیٰ کر دیا، اور تمہارے سینے کو کھول دیا، منور کر دیا، علم کو تمہارے اوپر اتار دیا۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں تعریف بھی ہے، اس میں برکتوں کا نزول بھی ہے، اس میں علم ہے، بہت سے خزانے ہیں اس صورت میں جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ صورت اتری گئی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تمہارے ذکر کو بلند کر دیا اور تمہارے سینے کو کھول دیا، اس کا مفہوم ہے۔ اس مفہوم سے آپ سمجھ جائیں گے، چاہے اسے گوگل کر لیں، چاہے آپ نیٹ پہ دیکھ لیں، لیکن میرے استاد نے مجھے بتایا کہ آپ 2 رکعت نفل نماز پڑھیں۔ پہلی رکعت میں علم نشرح لک صدرک، دوسری رکعت میں علم ترا کیف فعل ربک، یعنی پہلی آیتیں میں آپ کو بتا رہی ہوں، علم نشرح اور علم ترا، یہ دونوں صورتیں آپ 2 رکعتوں میں پڑھیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمہارے کاموں میں، تمہارے وقت میں اتنی برکت دے گا کہ تم تمام کاموں کو کرنے کے بعد بھی خالی خالی رہو گی، جیسے کہ تمہارے پاس تم آرام بھی کرو گی، وقت بھی ملے گا اور تمہیں لے گا میرا کام سم ہو گیا۔ میرے پیارے عزیزو، جب میں نے یہ صورتیں پڑھی، اور آج بھی پڑھتی ہوں، میں اب بھی پڑھتی ہوں کہ 2 صورتیں میں 2 رکعتوں میں پڑھتی ہوں، پہلے علم نشرح پھر علم ترا دوسری رکعت میں، تو اس سے وقت میں برکت ہوگی، علم بن مانگے ملے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر علم کے انبار کھول دے گا، آپ پر علم عطا کر دے گا، غیبی علم، جو آپ ایک بات کو سنیں گے، ایک بات سے آپ بہت سی باتیں بنا لیں گے، بہت سے مسئلے حل کر دیں گے، اتنا علم بھی عطا ہوگا اور آپ کے علم میں برکت بھی ہوگی۔ اور ٹائم کا تو ایسا ہے کہ تمام دن بھی بزی رہے، کتنے بھی کام کرنے والے ہو پھر بھی آپ کے تمام کام نمٹ جائیں گے، اتنی برکت ہے۔ ٹائم کو برکت کرنے والی یہ 2 صورتیں جو 2 رکعتوں میں پڑھ لے، انشاءاللہ اس کی 2 رکعتیں ایسے ہوں گی کہ تمام دن کے ٹائم میں جو آپ کے پاس وقت ہے اس میں برکت ہی برکت ہوگی، تمام کام نمٹتے چلے جائیں گے۔ آپ نماز تہجد پڑھو، صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھو، صلاۃ الحاجت کی پڑھو، یا قرآن بھی پڑھو، اور جاب پہ بھی جا رہے ہو 5 وقت کی نماز بھی پڑھ رہے ہو، بچوں کی دیکھ بھال بھی کر رہے ہو، آفس میں بھی جا رہے ہو، گھر کے مسئلے بھی نپٹا رہے ہو،
तमाम दिन के काम निपटाओगे, फिर भी आपके पास वक्त रहेगा, आपको आराम करने भी मिलेगा। ये 2 सूरतें जो शख्स अपनी नमाज में पढ़े, पहली 2 रकातों में या 2 निफिल पढ़ ले, 2 रकात निफिल नमाज पढ़ ले जिसे कहते हैं तातुल वजू के, तो तातुल वजू के 2 निफिल पढ़ ले, उसमें ये दोनों सूरतें मिला ले, पहली में अलम नशरह और दूसरी में अलम तरा, या फिर 2 रकात फजर की, 2 रकात कभी भी आप 2 रकातों में पढ़ लें। लेकिन मेरा तो ये इरादा है, ये नियत है कि सुबह की तैतुल वजू जो पढ़ते हैं ज़ोहर में, असर में, मगरिब में, तो आप इन 2 सूरतों को पढ़ लें। इंशाअल्लाह मेरा यकीन है और ये मेरा इसमें मेरा मुशाहिदा है कि इंशाअल्लाह आपके तमाम कामों में बरकत होती चली जाएगी और अल्लाह आपको भी इल्म अता करेगा और हर काम आपका ऐसा होगा जल्द जल्द और वक्त भी बचेगा। ये वक्त को बरकत करने वाली सूरत है। जिंदगी में जो भी मसला है आपका सब होता चलेगा इंशाअल्लाह। ये मेरा अपना 2010 का और 2021 तक और आज भी मैं करती हूँ इंशाअल्लाह वक्त की बरकत के लिए। मेरे प्यारे अजीजों, मुझे उम्मीद है कि मुझे इन बातों को सुन करके इस पे अमल करोगे, जिससे मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखोगे और करोगे। मैं वही बात आपको बताती हूँ जो मैंने उसका तजर्बा हासिल किया हो और मैं खुद अमल करती हूँ। तो मुझे आपकी दुआओं की जरूरत है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।